अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। नादरीन, आज से 3-4 दिन पहले तीफ़ी भट्ट ने जो अपना बयान दिया है, उस बयान की रोशनी में जो है ना, मैंने उसका पूरे जितने भी जवाबात उसने दिए हैं, मैंने उन सब जवाबात का जो है ना खुलासा करके आपके सामने रखा। काफ़ी सारे लोग जो देखने वाले हैं, मेरे चाहने वाले हैं, जो मुझे बड़ी देर से फॉलो कर रहे हैं, उन्होंने एतराज़ किया कि चोई साहब आपका झुकाव जो है ना भट्ट बरादरान की तरफ बहुत ज़्यादा हो जाता है। मैं आप सबको ये क्लियर करना चाहता हूँ कि मैंने अपनी कब्र में पढ़ना है। मैं अपनी कब्र के ऊपर कोई ऐसा बोझ नहीं डालना चाहता कि आप लोगों को मिस गाइड करके अपनी कब्र पर जो है ना अपने गुनाहों का जो है ना अजाब ज़्यादा बढ़ाऊँ। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफाजत में रखे। इंसान को हमेशा तौबा का दरवाज़ा जो है ना वही खटखटाना चाहिए और अल्लाह ताला ने इंसान की बख्शिश करनी होती है। मैं आप सबको ये बावर करवाना चाहता हूँ कि मैंने कभी भी ज़िंदगी के अंदर जो है ना कभी भी कोई ऐसा काम नहीं किया कि जो मेरे ज़मीर के ऊपर बोझ हो। कोशिश यही करता हूँ, गलती का पुतला होता है इंसान, कई गलतियाँ हो गई होंगी, अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है, लेकिन दानिस्ता तौर पर जो है ना मैं कभी भी ऐसा काम नहीं करता कि मुझे पता हो कि इसका अंजाम बुरा है और क़यामत के रोज़ अजाब होगा, वो भुगतना पड़ेगा, तो कभी भी मैं ऐसा काम नहीं करूँगा। मैं आप सबको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि मैं जिस तरह मुनसफ़ाना तरीके से इसको रिपोर्ट कर रहा हूँ ना, अल्लाह के हुक्म से पूरे पाकिस्तान में कोई भी मीडिया का एंकर, कोई भी जो है यूट्यूबर इसको इस तरह रिपोर्ट नहीं कर सकता। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तीफ़ी भट्ट ने जो है ना बयान दिया था कि ये मेरा मालशिया है, यानी जो मुज़फ़्फ़र हुसैन जिसने बलाज के ऊपर कातलाना हमला किया, बकौल तीफ़ी भट्ट के उससे कहा था कि ये मेरा मालशिया था, या मालशिया और भी लोगों को जाके मिलता था। ये बात जो है मैंने भी आपको इसी तरह बयान की, क्योंकि मैं उसके दिए हुए जवाबात की जो है ना तशरीह कर रहा था, ताकि आपको जो बातें उसकी समझ नहीं आई, वो क्या कहना चाहता है, वो सारी बातें मैंने आपसे जो है ना शेयर की। हालात कुछ इस तरह बन गए हैं कि एक तस्वीर जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप्स में चल रही थी। मैंने इस तस्वीर को देखा, देखने के बाद जो है ना मैंने इस तस्वीर को पूरा जायज़ा इसका लिया। मैंने इस तस्वीर को जो है ना लेफ़्ट राइट हर एंगल से चेक किया। इसके बाद जो है ना मकतूल मुज़फ़्फ़र हुसैन, मैंने उसकी साबका जो तस्वीर मेरे पास पड़ी हुई थी, मैंने उस तस्वीर को निकाला, दोनों को साथ रख कर ये चेक किया कि ये एक ही शख्स है, कहीं फिर कोई ब्लंडर ऐसा ना हो जाए। तो मैं आपको बताता हूँ, गलती एक आध दफ़ा ही होती है, बार बार गलती करने वाला बंदा जो है ना कोई अक्लमंद नहीं गिना जाता। मैंने इसकी तस्वीर को जब देखा है ना तो मुझे 100% यकीन हो गया कि ये वही बंदा है जो गन लेकर जो है ना तस्वीर में बैठा हुआ है। ये वो बंदा है मुज़फ़्फ़र हुसैन जिसने बलाज के ऊपर अटैक किया और बाद में ये भी मारा गया। अब ये जो मुज़फ़्फ़र हुसैन है ना, ये देखें कि तीफ़ी भट्ट ने बयान ये दिया है कि ये मालशिया था और लोगों को भी जाकर मिलता था। तो मैं मालशिया की हद तक तो जो है ना इसके बयान की मैंने जो है वो तशरीह भी कर दी। लेकिन अब मुझे आप ये बताएं कि अगर ये ताज़ीम हाउस जो पीछे लिखा हुआ है, जिस घर के आगे ये सारे गनमैन बैठे हुए हैं, ये घर अगर तीफ़ी भट्ट का ही है ना, तो फिर 110% ये गनमैन भी तीफ़ी भट्ट का था। और फिर इसमें तो कोई दो राय हो ही नहीं सकती। अब देखें ना, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में जो है ना बिलावल नाम का लड़का जो है ना इस वक्त स्क्रीन पे आ चुका हुआ है। चूँकि हारून नामी लड़का जो पकड़ा गया था ना, उसने ये बयान दिया था कि हमें पीछे जो है वॉच वो बिलावल कर रहा था, और बिलावल आपको मैंने बता दिया कि वो तीफ़ी भट्ट के साले का बेटा है। अब देखें कि अगर तफ्तीश में ये तीनों बंदे मंजर आम पे आ गए हैं और एहसन शाह वाली स्टेटमेंट जो है उसको ये सारे वही बयान दे रहे हैं और उसी बयान की तस्दीक कर रहे हैं, तो फिर इसमें दो राय नहीं रह जाती कि तीफ़ी भट्ट ने यह कत्ल नहीं करवाया। 110% अगर तीन कड़ियाँ एक ही तरफ जा रही हैं, और तीफ़ी भट्ट का अपना बयान बड़ा मशकूक हो गया है कि जी वो कहता था कि मेरा मालशिया है, लेकिन मालशिया का क्या काम है, गन लेके बाहर बैठ जाना। और अगर ये ताज़ीम हाउस जो है ये तीफ़ी भट्ट की रिहाइश है, तो फिर इसमें आप सब समझदार हैं। मेरा सिर्फ काम ही होता है वाक़या को रिपोर्ट करना और असल हक़ाइक़ आपके सामने रखना। फैसला आप लोगों ने करना होता है, मैं कौन हूँ फैसला करने वाला, या फैसला वो अफसरान करेंगे जो तफ्तीश कर रहे हैं, या अदालत जो है आखिरी फैसला उसका चलता है कि वो बेल लेती है या मुलजमान को सजाए मौत दे देती है, उम्र कैद कर देती है, या उनको बाइज़्ज़त बरी कर देती है। मेरा इन चीज़ों से कतई तौर पर कोई सरोकार नहीं। अब देखें कि मैं वाज़ेह लफ्ज़ों में आपको कह रहा हूं कि अगर ये तीनों ताने बाने, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन, बिलावल का नाम, तीफ़ी भट्ट का बयान और ये मुज़फ़्फ़र हुसैन जो है ना इसकी गन लेकर बैठे हुए तस्वीर, ये सारी चीज़ें जो है ना इस चीज़ को साबित करती हैं कि ये उसका मुलाज़िम था। तीफ़ी भट्ट के पास गनमैन था, बाकायदा तौर पर इसको तैयार करके, इसका माइंड पॉलिश करके इसको वाक़या पे भेजा गया है और इसने जाकर जो है ना इतना बड़ा वाक़या जो है वहाँ पर कर दिया है। और बलाज जो है पूरी दुनिया सोग में है, लोग बड़े परेशान हैं और आप सब जानना चाहते हैं कि इसका जो है ना एंड क्या होता है। इंशाअल्लाह ताला आपको एंड तक जो है इसकी बिल्कुल दयानतदारी के साथ जो है ना रिपोर्ट बनाकर पेश करूँगा और आप मेरी हर बात से इत्तफाक करेंगे
یہ میرا وعدہ ہے آپ سب لوگوں سے. اور ایک چیز اور آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے احسن شاہ جو ہے نا اس کے بارے میں آپ کو بتایا کہ اس کا جو ہے نا دبئی میں لڑکیوں کے ساتھ جو ہے نا کافی اس کا میل ملاپ تھا, اور یہاں سے لڑکیوں کو جو ہے نا ویزے لگوا کر یہ دبئی لے جاتا تھا, اور وہاں پر لے جا کے کیا کرتا ہے آپ سب لوگوں کو پتہ ہے, جو دبئی جا کر جو وزٹ کر کے آئے ہیں یا دبئی میں جو رہتے رہے ہیں یا جن کے دبئی میں تعلقات ہیں ان سب کو پتہ ہے کہ دبئی میں یہاں سے خواتین لے جا کر ان کو وہاں پر جو ہے نا دبئی میں جو شوز ہوتے ہیں وہاں پر ان کو لے جا کے نوکری کے بہانے فٹ کر دیا جاتا ہے, پھر وہ لڑکیاں ان کو عادت پڑ جاتی ہے اور وہیں کی ہو کر رہ جاتی ہیں. تو یہ دیکھیں ایک تصویر ہے رمضان کا مہینہ دیکھتے ہوئے نا, پہلی بات تو میں اپنے یوٹیوب چینل پہ اس تصویر کو لگا نہیں سکتا ہوں کیونکہ ہمیں بڑی ممانت ہوتی ہے اور بڑی چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ اگر یہ تصویر جو پیچھے آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ احسن شاہ کی ہے تو ویڈیو آپ نے ڈیفینیٹلی دیکھ لی ہوگی, اور اگر ویڈیو نہیں دیکھی تو کمنٹ باکس میں اس کا لنک لگا ہوگا, آپ کھول کر دیکھ لیجئے گا کہ یہ کون لڑکی ہے اور یہ احسن شاہ کے ساتھ جو ہے وہ گلو پاپیاں کر رہی ہے. اور ناظرین اس ویڈیو میں جو ہے نا یہ لڑکی بوسو کنار کر رہی ہے, یعنی اس طرح کی اریاں ویڈیو بنا کر یہ بندہ اپنے دوستوں کو بھیج رہا ہے. ظاہر ہے اگر ہم تک یہ ویڈیو پہنچی ہے تو کسی نہ کسی نے اس کو جو ہے نا واٹس ایپ گروپ میں ڈالا ہے یا کسی کو سینڈ کیا ہے, تو آگے سے یہ ویڈیو ہمارے پاس پہنچی نا. تو آپ یہ دیکھیں جو میں اس شخص کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا اس کی یہ ویڈیو ثابت کر رہی ہے کہ یہ بندہ جو ہے نا لوز کریکٹر ہے. اب اس میں تو دو رائے رہ ہی نہیں گئی. کئی لوگ جو ہے نا وہ احسن شاہ کے بڑے چہیتے بن رہے ہیں کہ جی انہوں نے اس کی فیملی کو بے نقاب کر دیا. اور بھیا جب بندہ جرم کرے گا اس کا ازالہ فیملی کو بھی کرنا پڑتا ہے, مصیبت فیملیوں میں بھی آتی ہے. پہلی دفعہ واقعہ نہیں ہے کہ ایک بندے نے اس طرح کی انٹیمپٹ کر دی ہو, اس نے ایک اتنی قیمتی جان صرف اپنے پیٹ کی دوزخ کو بھرنے کے لیے ذاتی مفادات کے لیے اس کو جو ہے نا اپنے ہی دوست کو جو ہے مخبری کر کے اس کی انفارمیشن دے کے اس کے مخالفین کو اس کو قتل کروا دیا. تو یہ بندہ کسی بھی رعایت کا مستحق نہیں. اب ایک چیز آپ کو میں پہ اور بتاتا ہوں, یہ احسن شاہ جو ہے نا آج اس کو پیش کر دیا گیا ہے, ضلع کچہری اس کو پیش کیا گیا ہے, اور وہاں سے جو ہے نا یہ بات میری آپ نے یاد رکھنی ہے, بڑی میں زبردست بات آپ کو بتانے لگا ہوں. جو پیچھے تیفی بٹ ہے نا یا جو بھی بٹ برادران پیچھے جو اس کیس کے مرکزی ملزم ہیں وہ اس ملزم کو جو ہے نا اس کا 14 دن کا ریمانڈ پورا کروا دیں گے. آپ یہ دیکھیے گا اس کا 2-2 4-4 دن کر کے جو ہے نا پورا 14 دن کا ریمانڈ اس لیے کروایا جائے گا. بے شک پولیس اس کو ریمانڈ میں ویسے ہی بٹھا کے رکھے یا اس پہ تشدد کرے, حالانکہ جسمانی ریمانڈ ہوتا ہے پولیس جو چاہے کر سکتی ہے, لیکن اس کے 14 دن پورے کروانے کا مقصد کیا ہے؟ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جب بھی آ کر تیفی بٹ یا گوگی بٹ پیش ہوں گے تو اس ملزم کو دوبارہ ایک دن کے لیے بھی جو ہے نا پولیس ریمانڈ پہ نہیں لا سکتی. اس کی وجہ کیا ہے کہ جب ایک ملزم بعد میں پیش ہوتا ہے نا, جو مرکزی ملزم ہو تو وہ پیش ہو کے اسٹیٹمنٹ دیتا ہے میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. پولیس والے دوبارہ طلبی لگا کرنا اس بندے کو دوبارہ جیل سے بلا لیتے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ عدالت کے حکم کے ماتحت ہوتے ہیں. عدالت جو ہے اس کو جب پتہ لگتا ہے کہ اس ملزم کا 8, 10 یا 11, 12 دن کا, ایون کہ اگر 13 دن کا بھی ریمانڈ ہوا ہو نا, تو عدالت دیکھ کر کے ایک دن کا ریمانڈ کی ابھی گنجائش ہے اسی کیس میں, عدالت پھر طلبی لگا دیتی ہے اور پولیس اس کو ریمانڈ پر لا کرنا دونوں ملزمان کے منہ پر کروا لیتے ہیں. اور وہاں پر احسن شاہ یہ کہے گا کہ یہ واقعہ آپ نے کروایا, اور تیفی بٹ اس سے مکرے گا یا اس کے منہ پہ کوئی نہ کوئی اسٹیٹمنٹ تو دے گا نا. اس کے لیے جو ہوتا ہے نا گرفتار ملزم جو ہوتا ہے اس کو آمنے سامنے کروانا ضروری ہوتا ہے تاکہ بات کھل سکے. اور اگر اس کا 14 دن کا ریمانڈ پورا ہو جاتا ہے تو آپ میری بات یاد رکھیے گا, پھر اس کیس کا اگر کچھ بننا ہے تو وہ بھی نہیں بننا. اس کی ریزن کیا ہوتی ہے؟ ایک بندہ تو جیل چلا گیا, 14 دن کے بعد اس کو ہائی کورٹ جو ہے واپس نہیں بلا سکتی اس کیس میں, کیونکہ 14 دن سے زیادہ ریمانڈ مل ہی نہیں سکتا. تو اس میں کیا ہوتا ہے, جو بعد میں پیش ہونے والے ملزمان ہوتے ہیں نا وہ اس چیز کا ریلیف لے جاتے ہیں کہ اب ہمیں کوئی بھی ڈر نہیں, جو ہم اسٹیٹمنٹ دیں گے یہ وہی مانیں گے, چونکہ اس ملزم کو تو واپس لایا نہیں جا سکتا, بات منہ پہ ہو ہی نہیں سکتی. اس لیے جو ہے نا کیس کی تفتیش جو ہے متاثر ہوگی. اور میں سب لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی کا ان کے گھر والوں سے رابطہ ہے تو ان کو کہہ کر جو ہے نا ملزم کو 2 یا 3 دن کے ریمانڈ کے بعد جیل بھجوا دیں, تاکہ باقی جب کوئی ملزم انٹرم کروائے یا کورٹ سے رابطہ کرے تو اس کی جیل میں طلبی لگا کرنا اس کو دوبارہ اس کے سامنے کروایا جائے تاکہ بات کھل سکے اور سارے حالات جو آپ کے سامنے آ سکیں. اب میری اس جو ہے دیانتداری کی رپورٹ کو اگر آپ ابھی بھی مشکوک سمجھیں گے تو پھر بھائی میں آپ لوگوں کا کوئی حل نہیں کر سکتا ہوں. میں نے تیفی بٹ کا جو ہے سب سے پہلے اس کے جتنی لائف کے مقدمات تھے ان کا پوسٹ مارٹم کیا, آپ نے مجھے مشکوک سمجھا. پھر میں نے تیفی بٹ نے جو بیان دیا ہے اس بیان کا جو اس کے جوابات تھے ان کا چیرو پاڑا کیا ہے اور آپ کو بتایا کہ یہ کیا کہنا چاہتا تھا, یا اگر تو میرے والی باتیں کہنی چاہتا تو اس کی تفصیل بیان کرے تاکہ لوگوں کے سامنے کھل کے ساری بات سامنے ہے. جو مصرے بیان تھے نا میں نے وہ بھی سارے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں اور بڑی ایمانداری کے ساتھ اس کے ایک ایک جواب کا چیرو پاڑا کیا ہے. اب لوگ مجھے پوچھتے ہیں چیرو پاڑا کیا ہوتا ہے؟ بھائی چیرو پاڑا یہ ہوتا ہے, اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ ایک شیر یا ایک بھیڑیے نے جو ہے کسی جانور پہ حملہ کیا ہے اور اس کا چیرو پاڑا کر دیا ہے تو فوری طور پہ آپ کے ذہن میں آ جائے گا کہ جانور اسی طرح جو ہے نا اپنے شکار کو نا
पकड़ कर चीर फाड़ देते हैं, और इस चीर फाड़ के लफ्ज़ को मैंने चीरू फाड़ा कह दिया। तो आप यकीन करें कि मैं इतनी ईमानदारी के साथ ये काम कर रहा हूं ना, अगर मेरे दिल में किसी भी किस्म की बदनीति या मेरे दिल में किसी भी किस्म का कोई ऐसा लालच या दुनियादारी का कोई खौफ या डर हो, तो अल्लाह ताला के हजूर मैं इस चीज़ का जवाबदेह हूँगा। मेरी बात पे यार यकीन किया करें। गलती अगर वो तस्वीर एक लगा के गलती हो गई है ना किसी एक प्रोग्राम में, और मैंने 10 दफ़ा आपसे माफ़ी मांगी है, तो मेरे जैसा कॉन्शियस आदमी कभी भी दानिस्ता तौर पर ऐसी गलती नहीं करेगा कि आप लोगों की तनकीद का निशाना बनूं। मैं तो तनकीद सुननी नहीं चाहता। मैं तो ये कहता हूं कि आप सब लोग मेरे पाँव पे पाँव रखें और मेरी बात की तस्दीक करें कि ये बंदा झूठ नहीं बोलता। इसलिए मैंने आप सबको बता दिया कि इसका जो है एहसन शाह को आज पेश कर दिया जाएगा। चूँकि अभी जब प्रोग्राम बन रहा है तो 2-3 घंटे के बाद इसने पेश होना है, और मुझे यकीन है जब ये वीडियो अपलोड होगी उसको पेश कर दिया जाएगा। 2 या 3 दिन का रिमांड होगा, इसके बाद फिर रिमांड होगा। इस तरह करके जो है ना मुख्तलिफ औकात में इसके 14 दिन पूरे करवाए जाएंगे, और ये 14 दिन अगर पूरे हो जाते हैं तो इस केस में जो रही खई जो साख्त इसकी है ना, या आखिरी जो इसके सांस हैं केस के, वो भी सारे ख़त्म कर दिए जाएंगे। तो लिहाजा मेरे प्रोग्राम को मशकूक मत समझा करें और मेरी हौसला अफजाई किया करें। जितनी दिलेरी के साथ मैं प्रोग्राम करता हूं, मुझे कोई करके दिखाए मैं उसको मान जाऊंगा। प्रोग्राम देखकर अगर आपको पसंद आए और मेरी बातों से आप इत्तफाक करते हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें। मेरे लिए आपकी राय जो है ना तमगा जुर्रत से कम नहीं होती। अपना ढेर सारा ख्याल रखा करें जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।